बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे कैसे जरदारी की आखिरकार तुर्क की चाल, एक तीर से दो शिकार। मुस्लिम लीग नून, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आखिरकार आसिफ अली जरदारी ने वो कुछ भी कर दिखाया जिसके लिए आसिफ अली जरदारी को माना जाता है कि वो सियासत के माहिर हैं, और वो ऐसे मौके पर ऐसी चाल चलते हैं कि मुखालिफ को बिल्कुल ही गिरा कर रख देते हैं। आसिफ अली जरदारी जो कि झूठों के बादशाह हों या मक्कार हों, फरेबी हों, दज्जाल हों, जो भी हों, लेकिन आसिफ अली जरदारी सियासत में उनकी उस्तादी जो है वो मानी जाती है कि कैसे वो शख्स जो है वो सियासत में ऐसी चाल चलता है कि मुखालिफ पार्टी को बिल्कुल ही जेर कर देता है। आज भी कुछ ऐसा ही हुआ। मुस्लिम लीग नून जो कि सेनेट के हिज़्ब इख्तिलाफ की सीट के लिए मारी मारी फिर रही थी, उसकी कोशिश की थी कि और तो कुछ हाथ लगा ही नहीं हमारे, तो आखिरकार ये अपोजिशन का लीडर ही हम, जैसे कौमी असम्बली में शहबाज शरीफ नाम निहाद अपोजिशन लीडर रहे हैं, तो इस दफा भी हम किसी न किसी तरह जो है वो अपोजिशन लीडर ही बन जाएं। लेकिन पीपल्स पार्टी ने आखिरकार उनकी उम्मीदों पर पानी फेर दिया, और यूसुफ रजा गिलानी जो है वो सेनेट के अपोजिशन लीडर, हिज़्ब इख्तिलाफ के लीडर मुंतखब हो चुके हैं। इस हवाले से आज पीपल्स पार्टी की जानिब से यूसुफ रजा गिलानी, शीरी रहमान साहबा और बाकी जो इनकी सेकंड लाइन लीडरशिप है, उन्होंने एक दरख्वास्त जमा कराई चेयरमैन सेनेट सादिक सिंजरानी साहब के ऑफिस में, और उस दरख्वास्त पर हैरान कुन तौर पर 30 सेनेटर्स के दस्तखत थे, 30 सेनेटर्स के सिग्नेचर थे जिन्होंने सपोर्ट किया था यूसुफ रजा गिलानी को। यहाँ पे मैं एक चीज बता दूं आपको, कल परसों तक ये तादाद जो बताई जा रही थी दोनों जानिब से, मुस्लिम लीग नवाज के 26 लोग बताए जा रहे थे, तो दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी के भी 25 से जमात इस्लामी का एक मिलाने के साथ 26 बताए जा रहे थे। तो ये लेवल पे जा रही थी गेम, बराबरी की सतह पे जा रही थी कि अचानक आसिफ अली जरदारी ने वही कुछ किया जो उन्होंने इमरान खान के साथ किया था, वही कुछ किया जो उन्होंने कौमी असम्बली में अब्दुल हफीज शेख के साथ करने की कोशिश की। अगरचे वो तो उनके गले पड़ा था मामला कि चेयरमैन सेनेट की सीट ही उनके हाथ से गई, लेकिन अब की बार वो इस हद तक कामयाब हुए कि उन्होंने मरियम नवाज को चकरा कर रख दिया। और एक तीर से दो शिकार जो आपको बता रहा हूं वो कैसे हुए हैं। एक जानिब तो उन्होंने ये 30 सेनेटर जो फाटा के सेनेटर्स थे उनकी सपोर्ट भी अपने साथ मिला ली, और जो ही ये मुंतखब हुए उसके बाद यूसुफ रजा गिलानी ने पीडीएम को सहारा दिया कि हाँ जी, पीडीएम का जनाजा तो नहीं हुआ, लेकिन पीडीएम जो है वो जनाजे के बगैर ही दफन हो चुकी है और हराम की मौत जो है वो मर चुकी है। इस सिलसिले में जो है वो एहसन इकबाल को आगे किया गया मुस्लिम लीग नवाज की जानिब से। उनके साथ राना सनौला खड़े थे जो कि शर्मिंदा शर्मिंदा कोई बात भी नहीं कर रहे थे। एहसन इकबाल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा कि हाँ, ये नामुनासिब है और ये पीडीएम के इत्तेहाद को धचका देने वाली बात है, और ये इंतहाई नामुनासिब बात है। भाई नामुनासिब क्या है? आपको पीपल्स पार्टी ने वो कुछ आपके साथ कर दिया है कि आपको अब समझ ही नहीं आ रही कि आप क्या करें, पीडीएम के इत्तेहाद को बचाएं या फिर आप अपोजिशन लीडर को मान लें। क्योंकि अपोजिशन लीडर आपने तो आजम नजीर तारड़ साहब को पेश कर दिया था, जिसके लिए पीपल्स पार्टी ने आपको ऐसा चकमा दिया कि आप याद करते रह गए। आसिफ अली जरदारी ने वो कुछ कर दिखाया जिसके लिए वो माने जाते हैं, और दूसरी जानिब उन्होंने आपके पास भेज दिया कमरुज़्ज़मान कायरा को। ये सेकंड थर्ड लाइन की लीडरशिप थी जिसके आपके पास भेज दिया कि आपका सहारा रहे, आपके मरियम नवाज का मुंह भी बंद हो जाए। और आज उन्होंने नाश्ते में शिरकत की है। आज जब मरियम नवाज की पेशी की कैंसलेशन हुई और मरियम नवाज का प्लान था कि नैब के सामने जो करोड़ों रुपए लगाए गए थे कि दंगल किया जाए और एक हंगामा लगाने की कोशिश की जाए, पीपल्स पार्टी की मेन लीडरशिप थी उसमें ना आई। उन्होंने शिरकत का फैसला कल रात गए ही मौखर कर दिया था। और उसके साथ साथ क्योंकि इन लोगों को मैं ज़मीनन बता दूं मालूम हो चुका था, खास तौर पर फजलुर रहमान को और दूसरी जानिब जो है वो बिलावल भुट्टो जरदारी को, ये क्लियर था कि अब जो है वो अगर हमने ये शिरकत की तो मरियम नवाज तो किसी न किसी तौर पर जो है वो हंगामा करना चाहती हैं, खून खराबा करना चाहती हैं, और अगर कोई अल्लाह ना करे कोई शख्स की डेथ हो जाती है, कोई कारकुन मारे जाते हैं, तो फिर ये मामला जो है वो नून लीग के साथ साथ बाकी जमातों के भी गले पड़ेगा। लिहाजा इस पर जो है वो
پیپلز پارٹی نے معذرت کر لی، JUI فضل الرحمان نے بھی معذرت کر دی، انہوں نے بھی عبدالغفور حیدری کو بھیج دیا۔ آج صبح اینڈ موقع پر جب وہ وہاں جاتی عمرہ میں ناشتہ کر رہے تھے، قمرالزمان قاہرہ، عبدالغفور حیدری اور باقی PDM کی پارٹی مریم نواز کے پاس، اسی وقت آصف علی زرداری نے درخواست جمع کرائی چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی صاحب کے پاس، اور صادق سنجرانی صاحب نے بھی پھر بالکل ہی دیر نہیں کی اس نیک کام میں، اور انہوں نے نوٹیفیکیشن اس کا جاری کر دیا ہے، اور اب حزب اختلاف کا لیڈر ہوگا پیپلز پارٹی کے آصف علی زرداری کے منمونے یوسف رضا گیلانی صاحب۔ یوسف رضا گیلانی اب ان کے ساتھ جو کرتے ہیں وہ تو نون لیگ ہی بہتر جانے، کیونکہ اس کو نون لیگ کی جانب سے سرکاری اپوزیشن کا نام دیا جا رہا ہے۔ اگر یہ سرکاری اپوزیشن ہے تو پھر مسلم لیگ نواز کے پاس کیا بچ جاتا ہے؟ میرے خیال میں اب مسلم لیگ نواز پر انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ دینا چاہیے، اور مسلم لیگ نواز کو یہ بات باور کرانا یہ ظاہر کرتا ہے کہ مسلم لیگ نواز کو اب کم از کم اس احاطے سے جو ہے وہ باہر نکل جانا چاہیے، کسی طور پر اس کو سپورٹ نہیں کرنا چاہیے، کسی طور پر اس عمل کو جو ہے وہ لائے عمل کو طے نہیں کرنا چاہیے، کسی طور پر اس سارے دنگل سے دور رکھنا چاہیے۔ اور مریم نواز نے جس طرح خون خرابے کا پلان بنا رکھا ہے، جس طرح وہ چاہتی ہیں کہ نیب اب انہیں گرفتار کرے تو کچھ وہ ایسا کر جائیں جس سے نیب کے گلے کچھ چیز پڑ جائے، لیکن نیب بھی اس نے وہ سرپرائز دیا کہ مریم نواز کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ یہ کچھ ان کے ساتھ ہو جائے گا۔ ڈیفرنٹ بیانات سامنے آنا شروع ہو گئے، اور ابھی سے تنقید کا سلسلہ یوسف رضا گیلانی پر شروع ہو چکا ہے۔ رانا ثناءاللہ آج PDM کی قیادت ناشتے پر مریم نواز کے پاس بیٹھی تھی۔ مریم نواز نے کیا ناشتہ کیا ہوگا، انہیں ناشتہ تو ہضم ہی نہیں ہوا ہوگا کہ جو حالات ان کے ساتھ آصف علی زرداری نے کر دیے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ جو سچویشن تھی وہ رانا ثناءاللہ جو پریس کانفرنس ابھی تھوڑی دیر پہلے کرنے آئے تھے، وہ جب ناشتے میں بیٹھے ہوئے تھے، آپ وہ فوٹیج نکال کے دیکھ لیں، آپ کو اندازہ ہو جائے گا وہ شخص جو ہے وہ مریم نواز کی باتوں کے دوران وہ موبائل یوز کر رہا ہے اور اس کا سر جھکا ہوا ہے، اسے بالکل ہی اندازہ نہیں ہے وہ اس کا کتنا انٹرسٹ ہے اس ناشتے کے اندر اور اس سارے PDM کے اکٹھ کے اوپر۔ PDM کا یہ اکٹھ انہی کے گلے جو ہے وہ آلریڈی پڑ چکا ہے۔ اس سلسلے میں اب نیکسٹ اجلاس جناب مولانا فضل الرحمان صاحب بلانے جا رہے ہیں، جن کو یہ آفر جو ہے وہ 5 ارب روپے میں مہنگی پڑی ہے۔ اگرچہ وہ اپنے پیسے لے کر 1.5 ارب تو وہ لے چکے ہیں، لیکن باقی کا جو 3.5 ارب بتایا جاتا ہے کہ فضل الرحمان نے ابھی بھی کیش کرانا ہے نواز شریف سے، اور نواز شریف بھی بڑے پرانے سیاسی ہو گئے ہیں اب، بے شک کہ وہ جو ہے وہ اس حوالے سے آصف علی زرداری سے پیچھے ہیں، لیکن فضل الرحمان سے ابھی بھی تیز ہیں، تو شاید فضل الرحمان کا یہ 3.5 ارب نواز شریف ہڑپ ہی کر جائیں اور ان کو ایک پائی بھی اس میں سے نہ ملے، کیونکہ PDM میں سے اب کچھ نہیں نکلنے والا اور PDM کا اللہ ہی حافظ ہو چکا ہے۔ اس سلسلے میں جو بھی اپڈیٹ ہوں گی اس سے ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔